पैरालिसिस, फालिज या लकवा क्या होता है? जैसा कि आधे हिस्से का सुन्न हो जाना, जैसे लेफ्ट या राइट जिस्म का फालिज होना। मेडिकल टर्म में इसको हेमीप्लेजिया, पैराप्लेजिया वगैरह भी कहते हैं। फालिज का असर जिस्म की एक साइड, दोनों साइड्स या सिर्फ लकवा की सूरत में भी हो सकता है। अब ये फालिज होता क्यों है? इंसानी जो दिमाग है, अगर उसका खून अच्छी तरह ना पहुंचे या जो खून दिमाग तक पहुंच रहा था वो रुक जाए, रिड्यूस हो जाए या किसी भी वजह से इंटरसेप्ट हो जाए तो इससे ब्रेन डेड होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इंसानी दिमाग को कुदरत ने दो हिस्सों में डिवाइड किया होता है, राइट ब्रेन और लेफ्ट ब्रेन। अब जो राइट ब्रेन यानी कि इंसानी दिमाग का जो दायां हिस्सा है वो बॉडी के बाएं हिस्से को कंट्रोल करता है, और जो दिमाग का बायां हिस्सा है वो बॉडी के राइट पार्ट को कंट्रोल करता है। अब दिमाग का जो भी हिस्सा डैमेज होगा तो इसके ऑपोजिट वाला जिस्म अपना कंट्रोल खो देगा। मिसाल के तौर पर इंसानी दिमाग को राइट साइड से कोई भी मसला बनेगा तो इसके ऑपोजिट वाला जिस्म अपना कंट्रोल खो देगा, यानी कि बाएं तरफ से फालिज हो जाएगा। अब ये फालिज होता क्यों है? इसके साइन और सिम्टम्स क्या है? इसके काजेज यानी कि वजूहात क्या है? और अगर किसी शख्स को फालिज हो जाए तो जिस्म में क्या क्या तब्दीलियां हो सकती हैं और इस बीमारी से कैसे बचा जा सकता है? आप YouTube चैनल ईयर ग्लोज देख रहे हैं। मेरा नाम डॉक्टर हाफिज आमिर ज़ेब है। आपको इस YouTube चैनल पर वेलकम करता हूं। तो आइए सबसे पहले फालिज के साइन और सिम्टम्स यानी कि अलामात को डिस्कस करते हैं। फालिज में जिस्म का कोई भी हिस्सा सुन्न हो जाता है। फालिज का असर इंसान के फेस पर, जिस्म की एक साइड या दोनों साइड्स पर भी हो सकता है। इसी तरह से इस हिस्से का कंट्रोल खत्म हो जाता है और सेंसेशंस लॉस हो जाती। इसका असर मरीज की डेली रूटीन पर भी पड़ता है। अगर इसका असर चेहरे पर हो तो खाना खाने में, चबाने में, स्माइल करने में और बोलचाल में मुश्किल हो सकती है। जब किसी इंसान को फालिज होता है तो इसके मसल्स यानी कि पट्टे सिकुड़ने लगते हैं। इन पट्टों के सिकुड़ाव को मस्कुलर अट्रोफी कहा जाता है। आप यूं समझिए कि अगर एक हिस्से में फालिज है तो इस हिस्से के पट्टे सिकुड़ेंगे, जिसकी वजह से इस हिस्से की मूवमेंट और कंट्रोल करने की ताकत नहीं रहेगी। इस हिस्से का तवाजुन भी बरकरार नहीं रहेगा। अब फालिज की काजेज यानी कि वजूहात को देखते हैं। सबसे बड़ी वजह जो बताई जाती है वो स्ट्रोक है। अब ये ब्रेन स्ट्रोक क्या है? रिड्यूस्ड और इंटरप्टेड ऑफ ब्लड सप्लाई टू द ब्रेन। इसको आप यूं समझिए कि इंसानी दिमाग को ब्लड वेसल्स के जरिए से खून पहुंचता है। जब इन ब्लड वेसल्स में खून की कमी हो जाए, मिसाल के तौर पर खून वाली नाली में खून कम हो जाए या किसी वजह से ब्लॉक हो जाए या किसी भी वजह से खून दिमाग तक पहुंचना बंद हो जाए तो इस वजह से खून दिमाग तक नहीं पहुंच पाता। तो इससे क्या होगा? इसकी वजह से दिमाग तक ऑक्सीजन और दूसरे न्यूट्रिशंस नहीं पहुंच पाएंगे, जिसकी वजह से ब्रेन के सेल्स की डेथ होना शुरू हो जाएगी। अब दिमाग के सेल्स के डेड होने की सूरत में दिमाग काम करना छोड़ देगा, जिसकी वजह से फालिज हो जाएगा। बहुत सी वजूहात हैं जो कि स्ट्रोक का बायस बनती है। इनमें सबसे बड़ी वजह थ्रोम्बोसिस है, जिसमें खून का लोथड़ा ब्लड वेसल्स को ब्लॉक कर देता है, यानी कि खून वाली नाली ब्लॉक हो जाती है, जिसकी वजह से खून दिमाग तक नहीं पहुंच पाता।
اور فالج ہو جاتا ہے۔ کچھ مریضوں میں بلڈ پریشر کی زیادتی کی وجہ سے بھی فالج ہو سکتا ہے۔ اس کی ایک اور وجہ ملٹی سکلیروسس بھی ہے۔ تیسری بڑی وجہ جو فالج کا باعث بنتی ہے وہ ہیمریج ہے، جس کی وجہ سے خون دماغ میں جمع ہو جاتا ہے۔ اگر کوئی ایکسیڈنٹ ہو جائے یا کوئی اور ٹرامیٹک انجری ہو جائے تو بھی فالج ہو سکتا ہے۔ اگر برین میں کوئی انفیکشن ہے یا کوئی برین ٹیومر ہے تو بھی فالج ہو سکتا ہے۔ آٹو امیون ڈیزیز یہ ایک ایسی بیماری ہے جو اپنے ہی امیون سسٹم کے اگینسٹ کام کرتی ہے۔ یہ بھی فالج کے رسک کو بڑھا دیتی ہے۔ اب اس بیماری کی ٹریٹمنٹ کی طرف آتے ہیں۔ اس بیماری کی ٹریٹمنٹ کا جو بڑا رول ہے وہ یہ دیکھنا ہے کہ فالج کس وجہ سے ہوا۔ کیا اس کی وجہ ہائی بلڈ پریشر، کوئی ایکسیڈنٹ، کوئی انجری، یا پھر خون کی بلاکیج ہے، یا کہ خون کا دماغ میں جمع ہونا ہے۔ اب کسی انسان کو فالج ہو گیا ہے تو کیا کرنا چاہیے؟ سب سے پہلے تو قریبی ہاسپٹل میں جانا چاہیے جہاں پر سی ٹی اسکین کی سہولت موجود ہو تاکہ فالج کی وجہ جانی جا سکے، اور اس ہاسپٹل میں فالج کے انجیکشنز بھی اویلیبل ہونے چاہیے۔ اس سے پیشنٹ کے خون کی سپلائی کو نارمل کیا جائے اور پیشنٹ کی جان بچائی جا سکے۔ فالج والے مریض کو ایک ہی پوزیشن میں نہ رکھا جائے بلکہ اس کی پوزیشن کو چینج کرتے رہنا چاہیے۔ پیرالائسس پیشنٹ کو میڈیسن کے ساتھ ساتھ فزیو تھراپی کی بھی ضرورت ہوتی ہے، جس کی وجہ سے مسکولر اٹروفی سے بچا جا سکتا ہے۔ فزیو تھراپی میں ایسی ایکسرسائزز کروائی جاتی ہیں، ایسی ورزشیں کروائی جاتی ہیں جس کی وجہ سے پٹھوں میں طاقت آتی ہے اور پیشنٹ اپنی واپس ڈیلی روٹین میں واپس آ سکتا ہے، اپنے روزمرہ کے کام کر سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ڈائٹ کا بہت زیادہ خیال رکھنا چاہیے۔ جنک فوڈ سے پرہیز کرنا چاہیے، نمک والی چیزیں استعمال نہیں کرنی چاہیے، غیر معیاری آئل اور گھی کا استعمال ختم کرنا چاہیے، پروٹین سے بھرپور غذا کا استعمال کرنا چاہیے۔ اب اس بیماری سے کیسے بچا جا سکتا ہے؟ جن کا کام زیادہ بیٹھنے کا ہے وہ اپنے پورے دن میں کم از کم 1 گھنٹہ اپنے لیے وقت نکالیں اور فزیکل ایکٹیویٹیز کریں۔ اپنے آپ کو فزیکل فٹ رکھیں، ایکٹیو رہیں، پازیٹیو رہیں اور پازیٹیو چیزوں کو سوچیں۔ ایک اور جو بنیادی وجہ ہے وہ ہے غصہ اور سٹریس۔ اگر آپ کو کوئی بھی پریشانی ہے، کوئی بھی ٹینشن ہے تو اس کو کم کریں، نیگیٹو چیزوں کو بالکل نہ سوچیں، غصہ ہرگز نہ کریں اور اپنے دھیان کو کہیں اور لگائیں۔ اپنے آپ کو مصروف رکھیں تاکہ آپ کی زندگی سے اس موذی مرض کو جڑوں سے ختم کیا جا سکے۔ تو پلیز خوش رہیے، مسکراتے رہیے۔ ٹیک کیئر۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ تھینک یو سو مچ۔